बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अफवान हूं। भारत की जानिब से गुज़िश्ता रात पाकिस्तान की सरजमीन को दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल किया गया, जिसका बहुत मुंह तोड़ जवाब मिला है भारत को पाकिस्तान की फौज की तरफ से। पाकिस्तान की आर्मी ने जिस तरह इस पर रिस्पॉन्ड किया, भारत के हथियारे तबाह किए। भारत ने कैसे वक्त में पाकिस्तान की सरजमीन पर हमला किया जब मुजफ्फराबाद, कोटली में, अहमदपुर, शर्किया, बहावलपुर में, मुरीदके में भारत की जानिब से हमला किया गया। भारत ने जिस तरह से मासूम शहरियों को टारगेट किया, इस पर अफवाज पाकिस्तान ने भारत के जो है ना इस अमल के ऊपर जिस तरह से रिस्पॉन्ड किया, भारत के हथियारे तबाह कर दिए और भारत को चार निशाने चट कर दिया। बॉर्डर्स के ऊपर तो अफवाज पाकिस्तान के सिपाही जो इस मुल्क की धरती के लिए, जो इस मुल्क की खिदमत के लिए अपनी जानों के नजराने पेश कर रहे हैं, उनकी जानिब से भारत को एक क्लियर कट मैसेज है कि जो जंगी जुनून भारत के दिमाग के ऊपर सवार है, भारत जिस जंगी जुनून की बात कर रहा है, भारत एक बार कहेगा हम 100 बार जंग के लिए तैयार होंगे। सर, पाकिस्तान की आर्मी इस बात का मैसेज भारत को वाज़ेह तौर पर दे चुकी है कि आपके दिमाग के ऊपर जो जंगी जुनून सवार है, आप किसी खुशफहमी में या किसी गलत फहमी में मुब्तला ना रहें, आपको आपकी जुबान में मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। अब भारत ने अपनी शिकस्त तो तस्लीम कर ली है। जिस तरह वो देखा, वो झंडा लहराया गया और भारत किस तरह से झंडा लहरा रहा है पाकिस्तान का, इट मीन्स कि भारत ने अपनी डिफीट को एडमिट कर लिया है और भारत को पता है कि अगर जंग होती है तो भारत का नाम सफाई हस्ती से मिट जाएगा। भारत को तो ये बात बहुत अच्छे से इल्म है इस बात का। अब देखें सर, भारत ने जो इस पर किया है उसके ऊपर तो मैं बाद में बात करूंगा। DGISPR ने मीडिया ब्रीफिंग के अंदर बहुत अहम चीज़ों की तरफ इशारा किया, उसके ऊपर मैं बाद में बात करूंगा। पहले तो ये बताता चलूं आपको कि मुजफ्फराबाद और बहावलपुर में जो धमाके हुए हैं, इसमें भारत ने पाकिस्तान पर जो हमला किया, DGISPR ने गुज़िश्ता रात इसकी तस्दीक की थी और उन्होंने कहा था कि बहावलपुर, कोटली, मुजफ्फराबाद में फिजा से मिसाइल दागे भारत ने। और DGISPR ने यह भी बताया कि भारत ने जो मिसाइल दागे हैं उसके जवाब में पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान ने इनके हथियारों को तबाह कर दिया, निस्तो नाबूद कर दिया। अब भारत ने जो हरकत की है, मुरीदके में 3 धमाकों की जी आवाजें सुनी गई और जब पाकिस्तान की तरफ से जवाबी कार्रवाई शुरू हुई तो पाकिस्तान की तरफ से भारत का IAF राइफल हथियारा मार गिराने की इतलात मिली और उसके बाद फिर भारत के हथियारों को जिस तरह से एक तसलसल के साथ तबाह किया गया, फिर भारत ने आहिस्ता आहिस्ता अपनी शिकस्त को तस्लीम करना शुरू कर दिया। देखिए ना, वो झंडा लहराकर पाकिस्तान का, इट मीन्स कि वो एडमिट कर रहे हैं कि वो हार चुके हैं, वो शिकस्त से दो चार हो चुके हैं और वो हारे हुए लश्कर से हैं। इट मीन्स कि उन्होंने डिफीट को एडमिट कर लिया। अब हुआ क्या कि DGISPR ने जो मीडिया ब्रीफिंग की, उन्होंने कहा कि भारत ने गुज़िश्ता शब एक बुज़दिलाना कार्रवाई की। उन्होंने कहा कि भारत इस खुशफहमी में मुब्तला था कि वो सिंतास मुआहदे का ड्रामा रचाकर, पहलगाम का ड्रामा रचाकर पाकिस्तान के ऊपर सर्जिकल स्ट्राइक करेगा, तो उसको ये याद रखना चाहिए कि अफवाज पाकिस्तान ना सिर्फ डट कर खड़ी है बल्कि इस अज़म के और इस तसलसल के साथ खड़ी है कि भारत को उनकी जुबान में जवाब मिलेगा। DGISPR ने कहा कि भारत के पाकिस्तान में दहशतगर्दी के मुलव्वस होने के वाज़ेह तौर पर शवाहिद मौजूद हैं और वो शवाहिद मौजूद हैं कि जो पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द कलदम तंजीमें ऑपरेट हो रही हैं, जिस तरह से दहशतगर्दों ने बलूचिस्तान की सरजमीन को, उसकी धरती को दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल किया, DGISPR ने कहा कि हम इस बात का अज़म कर चुके हैं, इस बात का पुख्ता इरादा कर चुके हैं कि हम भारत को ना सिर्फ मुंह तोड़ जवाब देंगे बल्कि भारत को शिकस्त से दो चार करेंगे। अब उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की। ख्वाजा आसिफ साहब जो डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने भी कहा कि भारत को उसी तरह जवाब मिलेगा जिस तरह भारत ने रिस्पॉन्ड किया। देखें, जो इन्होंने धमाके किए, अहमदपुर, शर्किया, बहावलपुर में मस्जिद को टारगेट किया, मुरीदके में धमाकों की आवाज़ें सुनी गई। मैं वो वीडियोस देख रहा था, फिर मासूम शहरियों को इन्होंने टारगेट किया, उसमें दिखाया गया
کہ کس طرح سے معصوم شہری جو ہیں ان کو ٹارگٹ کیا گیا. وہ ایک معصوم سا بچہ تھا, آئی تھنک وہ شہید ہو گیا. ایک خاتون تھی, ان کی میں ویڈیو دیکھ رہا تھا, ان کا بھی خون بہ رہا تھا سر سے. پھر اسی طرح ایک دو بندے اور بھی تھے. تو سر یہ جو معصوم شہریوں کو ٹارگٹ کیا گیا, اس کا بڑا منہ توڑ جواب ملا بھارت کو, اور وہ جواب جو ہے اس نے بھارت کی رات کی نیندیں حرام کر دی ہیں. بلکہ آپ یہ کہیں کہ بھارت کو اس کی زبان میں ایک ایسا جواب ملا ہے کہ بھارت کو وہ جواب صدیوں یاد رہے گا. اب اس پر جو بڑی امپورٹنٹ خبر ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی جانب سے بھارت کے بزدلانہ حملوں کے منہ توڑ جواب کے بعد بھارت نے بالآخر سفید جھنڈا لہرا کر شکست تسلیم کر لی ہے. انہوں نے ایڈمٹ کر لیا کہ ہمارے ہوئے ہیں اور ہارے ہوئے لشکر سے ہیں. بھارت کے رات کی تاریکی میں بزدلانہ حملے کے بعد پاکستان نے بھرپور جوابی کارروائی کی, جس کے نتیجے میں بھارت کے 5 طیارے مار گرائے اور بھارتی فوج کا برگیڈ ہیڈ کوارٹر بھی تباہ کر دیا. اب دیکھیں بھارت کے اندر کتنی تباہی ہوئی ہے کہ ان کے 5 طیارے بھی تباہ کیے اور برگیڈ ہیڈ کوارٹر بھی تباہ کر دیا. وزیر دفاع نے خبر ایجنسی سے گفتگو کرتے ہوئے خواجہ آصف صاحب نے تصدیق کی ہے کہ پاکستان نے بھارت کے 5 جنگی جہاز مار گرائے, جبکہ پاکستانی فضائیہ کے تمام جہاز محفوظ ہیں. خواجہ آصف نے کہا کہ پاکستان نے بھارتی جارحیت کے جواب میں کارروائی میں برتری حاصل کی ہے اور پاکستانی فوج نے جوابی کارروائی میں بھارت کا برگیڈ ہیڈ کوارٹر تباہ کر دیا. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق مار گرائے گئے طیاروں میں 3 رائفل, 1 میگ 29 اور SU-30 شامل ہیں. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ پاک فضائیہ نے بھارت کا ایک اور رائفل طیارہ مار گرایا. یوانتی پورا کے جنوب مغرب میں 17 ناٹیکل میل میں بھارت کا رائفل طیارہ مار گرایا. سیکیورٹی ذرائع نے بتایا کہ پاک فوج نے جوابی کارروائی میں بھارت کا برگیڈ ہیڈ کوارٹر بھی تباہ کر دیا. بھارتی میڈیا نے اپنے 3 طیارے مار گرائے جانے کی تصدیق کر دی. بھارتی میڈیا خود ایڈمٹ کر رہا ہے اور خود ایڈمٹ کر رہا ہے کہ ہمارے جو 3 طیارے ہیں اس کو تباہ کر دیا گیا. بھارتی میڈیا اس کی تصدیق کر رہے ہیں, انڈین ٹائمز, انڈین ایکسپریس اور انڈین پتہ نہیں کیا کیا فلانا ٹمکانا. اور مودی سرکار کو تو شکست نظر آ رہی تھی نا, تو مودی کے اوپر شکست کے جو بادل منڈلا رہے ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ مودی کا انجام بہت عبرتناک ہوگا. پھر انہوں نے یہ بھی بتایا, طاہر صاحب جو وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات ہیں, ان کا کہنا ہے کہ بھارت کے 5 طیارے اور 1 ڈرون کو مار گرایا. پاکستانی فوج نے دشمن کی چیک پوسٹوں کو بھی تباہ کر دیا. پاکستانی فوج نے دشمن کی چیک پوسٹوں کو تباہ کر دیا. بھارت نے سفید جھنڈا لہرا کر اپنی شکست تسلیم کر لی. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ پاکستان نے بھارتی حملے سے متعلق اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کو آگاہ کر دیا. دفتر خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ پاکستان کے مستقل مندوب نے سلامتی کونسل کو بھارتی جارحیت سے آگاہ کیا. پاکستان مناسب وقت اور مقام پر بھارتی جارحیت کے جواب کا حق رکھتا ہے. اب دیکھیں یہاں پر ایک چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے کہ میں آپ کو ڈے فرسٹ سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ بھارت پاکستان کے اندر دہشت گردی میں, ٹیررزم پھیلانے میں انوالو ہے. پہلے انہوں نے یہ جو پہلگام کا ڈرامہ رچایا, یہ پہلگام کا ڈرامہ دراصل یہ وہ ایلیمنٹس ہیں جو پاکستان کی سرزمین کو دہشت گردی کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں. بھارت کے اندر وہی ایلیمنٹس, وہ جو ان کی خفیہ ایجنسی را جو بلوچستان میں آپریٹ ہو رہی ہے, جو کلعدم دہشت گرد تنظیمیں بلوچستان کے اندر آپریٹ ہو رہی ہیں, وہ بھارت کی کلعدم تنظیمیں ہیں, جس میں را ہے اور بھی بہت سی ہیں. اور دیکھیں نا وہ جو کیا نام لیتے ہیں, بھارتی جو خفیہ ایجنسی ہے را, اس کے ایلیمنٹس موجود ہے پاکستان کے اندر دہشت گردی پھیلانے میں. اور جو جعفر ایکسپریس ٹرین پر حملہ ہوا تھا رمضان کے مہینے میں, اس کے اندر واضح ثبوت موجود تھے کہ بھارت دہشت گردی میں, ٹیررزم میں انوالو ہے. اور بھارت ہی وہ ملک ہے جس نے بلوچستان کی سرزمین کو دہشت گردی کے لیے استعمال کیا. تو سر جب وہ ایلیمنٹس آپریٹ ہونا سٹارٹ ہوئے, پھر جو پاکستانی جو فوج ہے اس نے جوابی کارروائی کی, تو اس نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے ان تمام ایلیمنٹس کو واصل جہنم کر دیا جنہوں نے کوئٹہ سے پشاور جانے والی جعفر ایکسپریس ٹرین کو یرغمال بنایا تھا. اور وہ جو بلوچستان کی دھرتی کی بیٹی بنی ہوئی ہے, سو کال مارنگ بلوچ, جو دہشت گرد کلعدم تنظیموں کی سرپرست آل ہے, وہ کس طرح سے آپریٹ ہو رہی تھی, بھارت کے اشارے پر آپریٹ ہو رہی تھی. وہ بلوچستان میں ٹیررزم کس کے کہنے پر پھیلا رہی تھی, بھارت کے کہنے پر پھیلا رہی تھی. اور پھر وہ اختر مینگل جیسے مفاد پرست سیاستدان جو بلوچستان میں بیٹھے مارنگ بلوچ کے لیے کہ جی بلوچستان کے رائٹس کے اوپر ڈھاکہ ڈال دیا گیا ہے. تو سر دیکھیں یہ
तसलसल कहाँ से चल रहा है। देखें ये कहाँ से खबरें कहाँ तक पहुंच गई हैं कि ये रमज़ान के मुकद्दस महीने में कोयटा से पेशावर जाने वाली जाफर एक्सप्रेस ट्रेन के ऊपर हमला होता है। उसके बाद दहशतगर्दी की एक लहर जो है उसमें बदतदरीज इजाफा देखने को मिलता है और उसके बाद दहशतगर्दी के वाकयात जो हैं वो एक तसलसल के साथ होते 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 यहाँ तक पहुंच जाते हैं। और फिर क्या होता है कि बलूचिस्तान के ज़िला बोलान के इलाके मच के अंदर जो 7 हमारे फौजी जवान उनको शहीद कर दिया जाता है। उन 7 सिपाहियों को शहीद कर दिया जाता है। बलूचिस्तान के ज़िला बोलान के इलाके मच में BLA दहशतगर्द तंजीम ने हमला करके पाकिस्तान के जो 7 सिक्योरिटी एहलकार हैं उनको शहीद कर दिया। उसमें ISPR के मुताबिक शहीद होने वालों में सूबेदार उमर फारूक, नाइक आसफ खान, नाइक मशकूर अली, सिपाही तारिक नवाज, सिपाही वाहिद अहमद फैज, सिपाही मोहम्मद आसम और सिपाही मोहम्मद काशिफ शामिल है। अब ISPR का कहना है कि पाकिस्तान की सरजमीन पर सरगर्म भारत की बुज़दिलाना कार्रवाइयों और इनके आलाकारों के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाएंगे। सर अब मैं ये बात जो कह रहा हूँ, देखिए मैं आपको डे फर्स्ट से ये बात कह रहा हूँ कि भारत ही वो मुल्क है जिसको अब अपना जो खौफ है वो नज़र आ रहा है, शिकस्त का खौफ नज़र आ रहा है और भारत को पता है कि शिकस्त उनका मुकद्दर है। तो सर भारत के अंदर जो इलेक्शंस होने हैं उसमें मोदी का तो हो रहा है सफाया, इसलिए मोदी को पता है कि शिकस्त रिटन ऑन दी वॉल है, निविश्ता दीवार है। तो सर शिकस्त का कोई ना कोई ऐसा बहाना ढूंढ कर ऐसा मिस एडवेंचर करने की कोशिश की जाए कि भारत के अंदर इलेक्शंस भी पोस्टपोन हो जाएं और मोदी सरकार जो है वो अपनी कुर्सी पर भी विराजमान रहे। तो सर मोदी का अंजाम है इबरतनाक। त्यारे हो गए हैं तबाह, भारतीय हेडक्वार्टर हो गया तबाह, भारत होने जा रहा है निस्तो नाबूद। अफवाज पाकिस्तान ने क्लियर कट मैसेज दे दिया है कि माफी कोई नहीं मिलनी। तो अपनी राय का कमेंट्स में जरूर इजहार कीजिएगा। इंशाल्लाह एक नए सेगमेंट के साथ पे मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।